अस्सलाम वालेकुम अहबाब। ज़बीसा ज़ेबी आपसे मुखातिब हूँ। ओशियन न्यूज़ पर शेरवान साहब का ये चैनल है, उनके तवज्जुह से मैं ये प्रोग्राम आप लोगों तक पहुँचाती हूँ, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। और आज मैं हिकमत कुरान, फ़जीलत कुरान, आओ कुरान समझें, कुरान फ़हमी इसका जो मौजू है, उसके हवाले से जिस सूरत पर बात कर रही हूँ वो है सूरह लहब। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये सूरत 30वें पारे में शामिल है और अबू लहब के नाम पर इस सूरत का नाम है। ज़माने नज़ूल इसका मक्की है। आयात 5 हैं, अल्फाज 20 हैं, हुरूफ 77 हैं, अदद सूरत 111 है। तर्जुमा इस सूरत का यूं है कि अबू लहब के हाथ टूटे और वो हलाक हो, ना तो उसका माल ही उसके कुछ काम आए और ना वो जो इसने कमाया। वो जल्द भड़कती हुई आग में दाखिल होगा और उसकी बीवी भी जो ईंधन सर पर उठाए फिरती है, उसके गले में मूंज की रस्सी होगी। ये इस सूरत का तर्जुमा था। और जहाँ तक इसके शान नज़ूल का ताल्लुक है तो सूरह लहब के नज़ूल के लिए कहा जो है जो वाक़या है वो यूँ है कि इसके शान नज़ूल में आता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म हुआ कि अपने रिश्तेदारों और अहबाब को तबलीग की दावत दें। आप सुफ़ा की पहाड़ी पर चढ़ गए और या सबाहु या सबाहा या सबाहा इस तरह की आवाज़ ख़तरे की अलामत समझी जाती थी। चुनांचे इस आवाज़ पर लोग इकट्ठे हो गए। जैसे ही आपने ये कहा कि या सबाहा या सबाहा या सबाहा, जब आपने इस तरह से अपनी आवाज़ निकाली तो तमाम लोग इकट्ठे हो गए। आपने फरमाया, अगर मैं तुमको कहूँ कि इस पहाड़ की चोटी के पीछे एक घुड़सवार लश्कर है जो तुम पर हमलावर हुआ चाहता है, तो तुम मेरी तस्दीक करोगे? लोगों ने कहा, क्यों नहीं, हमने कभी आपको झूठा नहीं पाया। आपने फरमाया, तो मैं तुम सबको एक बड़े अजाब से डराने आया हूँ अगर तुम कुफ्र और शिर्क में मुब्तला रहे। ये सुनकर अबू लहब ने कहा, तेरे लिए हलाकत हो, तूने हमें इसलिए इकट्ठा किया था। जिस पर अल्लाह ने ये सूरत नाजिल फरमा दी। तो ये शान नज़ूल जो है इसका, इस हवाले से मैंने बताया आपको कि शान नज़ूल इसका ये है। और जहाँ तक लहब के मायने हैं, इसके मायने हैं शोला, बग़ैर धुएँ का, चमड़े का उड़ती हुई चीज़, मिट्टी वगैरह। और अबू लहब का असल नाम तो अब्दुल अजी था। अपने चेहरे की सुर्खी और हुस्न जमाल की वजह से अबू लहब कहा जाता था। अपने अंजाम और अमाल की वजह से भी उसे जहन्नम की आग का ईंधन ही बनना था। और अब इसके बाद हम अब आगे बढ़ते हैं। अबू लहब के बारे में जैसा कि हम सबके इल्म में है कि आप हजूर के हकीकी चचा थे। यूँ कहना चाहिए कि आप हजूर के हकीकी चचा थे। हज़रत अब्दुल्ला और अबू लहब दोनों हकीकी भाई थे। इसलिए होना तो ये चाहिए था कि अबू लहब अपने यतीम सगे भाई के बेटे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शाना बशाना खड़े होते, उनकी ताईद और नुसरत में ज़रा भर भी कोई कोताही न छोड़ते। और चूंकि वो बनी हाशिम कबीले का रईस था, इस अहद में कबीले की हैसियत मरकजियत होती थी और इस तरह सरदार की ये अखलाकी सियासी जिम्मेदारी बनती थी कि वो हर फर्द की माशी, फिक्री और समाजी तौर पर मदद करे। हजूर अपने ख़ानदान के एक बाकमाल, सद्दीक व अमीन नेक फ़र्द थे। उनको ना सिर्फ दावत इस्लाम कबूल करता, ना कि वो खुद दावत इस्लाम कबूल करता, बल्कि उन्हें कामयाब बनाने के लिए तमाम वसाइल भी बरूए कार्ड लाता। खूनी ख़ानदानी रिश्ते के अलावा हजूर का पड़ोसी भी था। हजूर का हर लम्हा, हर अमल उसकी नज़रों के सामने था। बुलंद किरदारी, सच्चाई, अमानतदारी, पाकीज़गी, ज़िंदगी का हर पहलू जो था वो उसकी नज़रों के सामने था। लेकिन वो बदबख्त हजूर को सताने के नित नए अंदाज अख्तियार करता। हजूर जब इबादत में मशगूल होते तो उन पर गली सड़ी बदबूदार ओजड़ी जानवरों की आंतें वगैरह हजूर पर फेंक देता। घर के आंगन में कूड़ा करकट डाल देता और जब हांडी पक रही होती तो उसमें गलाजत फेंक देता। उसकी बीवी भी जंगल जाकर कांटे झाड़ियाँ उठा कर लाती और हजूर जिस रास्ते से गुजरते वहाँ लाकर डाल देती और रात को उनके दरवाजे पर कांटे बिछाकर चली जाती। जहाँ लोगों का इज्तिमा होता है, तिजारती बाजार लगते और हजूर तौहीद की दावत देने वहाँ जाते, तो ये बदबख्त लोगों को मुखातिब करके कहता, लोगों ये मेरा भतीजा है, ये दीवाना हो गया है, इसके करीब मत जाना, इसकी बातों पर ध्यान न देना, इसकी बात न सुनना वरना गुमराह हो जाओगे। वो शिद्दत से इस्लाम की मुखालफत में सरगर्म अमल रहा। इसलिए कुरान ने अबू लहब का नाम लेकर उस पर लानत की बौछार कर दी। और इस सूरत में ख़ास तौर पे हजूर के चचा अबू लहब पर लानत व मलामत और मजम्मत व नफरीन के लिए कुरान में
باقاعدہ یہ آیت جو ہے وہ نازل کی گئی تاکہ ظالم بدطینت کو دائمی اور ابدی رسوائی کی سزا دی جا سکے۔ یہ اپنا ہونے کے باوجود غیروں سے آگ بڑھ کر حضور پر ظلم و بربریت، تکذیب و ایذا دینے میں کوئی کسر اس نے نہ اٹھا رکھی تھی۔ اس کی سزا کے طور پر یہ سورت قرآن کا حصہ بنا دی گئی، اور ابو لہب کا اصل نام عبدالعزیز تھا، جیسا کہ میں نے بتائی دیا ہے۔ ابو لہب اس کی کنیت تھی۔ جب یہ سورت لہب نازل ہوئی تھی تو چند سال بعد جنگ بدر میں قریش کے اکثر بڑے بڑے سردار قتل ہوئے، تو ابو لہب کو اس قدر اس کو صدمہ ہوا کہ دکھ ہوا کہ وہ 7 دن سے زیادہ زندہ نہ رہ سکا، اور اسے متعدی قسم کی ایسی بیماری لگی کہ اسے گھر والوں نے بھی چھوڑ دیا۔ مرنے کے بعد بھی اس کی میت 3 روز تک گھر میں پڑی رہی، بدبو پھیلنے لگی تو اس کے بیٹوں نے چند حبشیوں کو بلا کر اسے دفنا دیا۔ ابو لہب ہی وہ یکتا واحد دشمن رسول ہے جس کا نام لے کر قرآن میں ایک سورت نازل فرمائی گئی۔ حضور ابو لہب اپنے مقاصد میں ناکام ہوا، اور کچھ عرصے بعد اس کی اولاد دائرہ اسلام میں داخل ہو گئی۔ اس سے بڑی ذلت اور کیا ہوگی کہ اولاد جب قرآن پڑھتی ہے تو سورہ لہب میں اپنے باپ پر لعنت بھیجتی ہے۔ اور یہ تھی سورہ لہب کے بارے میں نے آپ سے آج بات کی، مختصر گفتگو لیکن جامع اور اہم بات جو کہ ان صورت میں بیان کی گئی، اور اس صورت میں ابتدا میں بتائی جیسے میں نے دیا ہے آپ کو کہ یہ صورت جو ہے ایک واحد صورت ہے قرآن شریف میں جو کسی دشمن کے لیے نازل کی گئی، اور اس صورت کے جو آیات تھیں وہ 5 تھیں، اور ان 5 آیات میں بھی انہی باتوں کا ذکر کیا گیا ہے کہ ابو لہب کے ہاتھ ٹوٹ جائیں، وہ ہلاک ہو جائے، نہ تو اس کا مال اس کے کچھ کام آئے، اور وہ جو اس نے کمایا ہے کچھ اس کے کام نہ آئے، وہ جلد بھڑکتی ہوئی آگ میں داخل ہوگا، اور اس کی بیوی جو ایندھن سر پر اٹھائے پھرتی ہے اس کے گلے میں مونج کی رسی ہوگی۔ وہ کہ اس کی بیوی جو تھی وہ ایک خوبصورت عورت تھی، امیر ترین عورت تھی، لیکن وہ بھی حضور کو نقصان پہنچانے میں، تکلیف دینے میں کسی سے بھی کم نہ تھی، اور انتہائی برا سلوک کرتی تھی، اور اپنے شوہر کے شانہ بشانہ کھڑی ہو کر وہ حضور کی شان میں گستاخی کیا کرتی تھی۔ ان کے لیے وہ کانٹے چن چن کر لے کر آتی، ان کے دروازے پر بچھا دیتی تاکہ وہ حضور جب صبح دروازے سے نکلیں تو ان کے اوپر جو ہے وہ ان کے پیر ان کے زخمی ہو جائیں، اور وہ زخمی ہو جائیں اور ان کو تکلیف پہنچے۔ تو یہ سورہ لہب جو ہے اس کا مقصد یہ ہے، جو اس نام سے باقاعدہ قرآن شریف میں آئی ہے، یہ اس کا مقصد یہی تھا کہ اللہ تعالیٰ نے کس طرح سے اسلام کے دشمن اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دشمن کو ساری زندگی لعنت ملامت کرنے کے لیے قرآن شریف میں ایک صورت نازل فرما دی، اور جب بھی قرآن شریف پڑھا جائے گا اس پر لعنت ملامت ہوتی رہے گی۔ تو آپ سب لوگوں سے اب میں اجازت چاہوں گی، زبر سزیبی کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔ انشاءاللہ اوشین نیوز پر اگلے پھر کسی نئی صورت کے ساتھ میں آپ لوگوں کے سامنے پہ آؤں گی، اور جو بھی کچھ میں نے علم خود حاصل کرتی ہوں وہی میں آپ لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کرتی ہوں۔ کہیں کوئی کمی اور خامی رہ گئی ہو تو اس کے لیے میں آپ لوگوں سے معذرت خواہ ہوں۔ آپ سب لوگوں کو اللہ تعالیٰ حفظ و امان میں رکھے، آمین ثم آمین۔ زبر سزیبی کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔